Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope you all are fine and staying safe and happy. I am your history teacher, Ms. Farheen, and I welcome you all to your history class. My dear students, as you know that we are on unit number 5 and today we are going to discuss the scientific revolution in this unit. So क्या है scientific revolution? आप देखें कि एक पूरी तरीके से चेन बनी हुई है कि सबसे पहले Renaissance का आगाज़ हुआ, मिडिवल एजेस को ख़त्म किया इसने, और मिडिवल एजेस के ख़त्म होने के बाद जब Renaissance का दौर का आगाज़ हुआ तो फिर इसके बाद रिफॉर्मेशन आई, बहुत से रिलीजियस जो इम्पैक्ट्स हैं उनके अंदर चेंजिंग देखने को मिली और बहुत सी जंगें भी लड़ी गई और उसके बाद साइंटिफिक रेवोल्यूशन का भी आगाज़ हुआ. सो साइंटिफिक रेवोल्यूशंस क्या थी और किस तरीके से क्या क्या इस दौर के अंदर काम हुआ, वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट. सो यू विल बी एबल टू डिस्क्राइब द कॉजेज, मेजर डेवलपमेंट्स and the impacts of scientific revolution. You will also be able to describe the Enlightenment and its basic features. So let's just get started, dear students. So सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि साइंटिफिक रेवोल्यूशन है क्या. साइंटिफिक रेवोल्यूशन एक ऐसा टाइम पीरियड था फ्रॉम 16th to 7th century दैट मार्क द profound advancements in the scientific thoughts. ठीक है, तो इसमें बहुत सारी जो साइंटिफिक डिस्कवरीज हैं और डेवलपमेंट्स हैं वो हुई और इन साइंटिफिक डिस्कवरीज की वजह से एक बहुत बड़ा जो है वो चेंज देखने को मिला. लोग किस तरीके से अपने नेचुरल वर्ल्ड को पहले देखते थे और साइंटिफिक डिस्कवरीज के बाद उनको क्या पता चला इस दुनिया के बारे में, तो इसके अंदर एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को मिला और इन्हीं डिस्कवरीज ने जो है वो मॉडर्न साइंस की एक तरीके से फाउंडेशन या बुनियाद जो है वो रखी. सो कॉजेज ऑफ साइंटिफिक रेवोल्यूशन हम सबसे पहले देख लेते हैं. तो सबसे बड़ा इम्पैक्ट क्या था, वो था रिनाइसेंस का इन्फ्लुएंस. सो जब लोगों के अंदर क्यूरोसिटी का आगाज हुआ, लोगों के अंदर क्रिटिकल थिंकिंग बढ़ी, तो इस तरीके से लोगों ने बहुत सी डिफरेंट इजादात की. उसके बाद एज ऑफ एक्सप्लोरेशन का टाइम पीरियड आया कि लोगों को नए कल्चर और नए नॉलेज से जब एक्सपोजर हुआ तो इस तरीके से लोगों ने बहुत सी नई चीज़ों को एक्सप्लोर करना शुरू किया. इसी के साथ साथ प्रिंटिंग प्रेस का जब आगाज हुआ था तो लोगों तक नॉलेज जो है और आइडियाज जो हैं वो बहुत जल्दी जो है वो उन तक स्प्रेड होने लग गए. फिर मैंने जैसा कि आपको लेक्चर के आगाज में भी बताया कि रिफॉर्मेशन जो है वो एक बहुत बड़ी चीज थी और फिर काउंटर रिफॉर्मेशन भी हुई और इससे क्या हुआ कि लोगों ने बहुत सारे ट्रेडिशनल बिलीफ्स जो हैं उनको क्वेश्चन करना शुरू किया कि भाई ये चीज गलत है, ये ऐसे प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए, देयर कैन बी बेटरमेंट इन दीज थिंग्स. तो जब लोगों को अपनी पर्सनल राइट्स के बारे में एहसास हुआ तो इसी के साथ साथ जो है बहुत सी जो है वो चीज़ों के अंदर बेहतरी आना शुरू हुई और ना सिर्फ सोसाइटी में बेहतरी आई बल्कि साइंटिफिक डेवलपमेंट्स जो है वो भी शुरू हुई. सो आगे जाके हम ये देखेंगे कि कौन कौन सी जो है वो मेजर डेवलपमेंट्स हुई. सबसे पहले एस्ट्रोनॉमी के अंदर जो कोपर्निकस है, इसका जो हेलियोसेंट्रिक मॉडल है उसकी जो है वो पेश किया गया था, लेकिन इसको काफ़ी ज़्यादा जो है वो लोगों ने या काफ़ी सारे फिलोसोफर्स जो हैं और साइंटिस्ट जो हैं उन्होंने इसको कहा कि ये ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि कोपर्निकस का मॉडल कहता था कि सूरज जो है वो सेंटर में है और बाकी जो प्लैनेट्स हैं वो इसको ऑर्बिट कर रहे हैं. तो जब इस थ्योरी को या इस मॉडल को झुटलाया गया, क्योंकि इस बेसिस पे झुटलाया गया कि अगर इफ अर्थ इज मूविंग, ठीक है, वो अपने एक्सिस पे भी घूम रहा है और सूरज के गिर्द भी घूम रहा है, तो वो मोशन में है. तो अगर वो मोशन में है तो वो हमें मोशन महसूस क्यों नहीं हो रही. तो इस तरीके के बहुत से क्वेश्चंस जो हैं वो लोगों के जहन में आए. तो इसी चीज को गैलीलियो गैलीलाई जो है उसने जब अपनी टेलीस्कोप बनाई तो उसने ऑब्जर्व किया, उसने सैटर्न को और दूसरे प्लैनेट्स को ऑब्जर्व किया जो कि क्या कर रहे थे, दे वर ऑर्बिटिंग अराउंड द सन एंड ऑल्सो ऑन देयर एक्सिस. तो इस तरीके से पता चला कि ना सिर्फ बाकी सारे प्लैनेट्स बल्कि अर्थ भी सूरज के इर्द गिर्द जो है वो ऑर्बिट कर रहा है. सो इस तरीके से योहानसन केपलर जो है उसने भी प्लानिटरी मोशन जो है उसमें कोपर्निकस जो है उसका साथ दिया और उसने जो है इस चीज़ की तस्दीक कर दी कि प्लैनेट्स जो है दे आर इन मोशन. उसके बाद फिजिक्स की बात अगर की जाए तो न्यूटन के जो लॉज ऑफ मोशन है और यूनिवर्सल ग्रेविटेशन है उसने फिजिक्स में बहुत ज़्यादा जिद्दत दी. और ना सिर्फ इतनी पहले की बात है, आप ये देखिए 16th-17th सेंचुरी की बात है, आज तक न्यूटन के जो लॉज ऑफ मोशन है वो आपको हर ग्रेड में पढ़ाए जाते हैं और दे आर वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो. तो इन्होंने फिजिक्स के अंदर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट की. इसके अलावा और मेजर डेवलपमेंट्स क्या थी, मेडिसिन और बायोलॉजी के अंदर विलियम हार्वे जो है इसने जो ब्लड सर्कुलेशन है उसके बारे में बताया. इसके अलावा जो एटॉनॉमिकल स्टडीज़ हैं
ان کے بارے میں بات کی گئی. کیمسٹری کے اندر بہت ساری جدت ہوئی. رابرٹ بوائلز جو ہے اس نے گیسز کے اوپر جو ہے وہ کام کیا اور بوائلز لا جو ہے وہ بھی پریزنٹ کیا. اس کے بعد امپیکٹ کیا ہوا ان سائنٹیفک ریولیوشنز کا کہ لوگوں کے اندر جو ہے وہ شفٹ ہوا تھنکنگ کا, کیونکہ شروع میں لوگ صرف ریلیجیسلی تھنک کرتے تھے اور ریلیجنس کے اوپر جو ہے وہ ریلائی کرتے تھے. یہاں سے لوگوں کے اندر جو ہے وہ ایویڈنس اور بیسڈ آبزرویشن جو ہے اس کی جو ہے بات ہونی شروع کی. جو آپ چیز کو دیکھیں گے, آبزرو کریں گے, اس کے بعد جو ہے ایک آپ کو ایویڈنس ملے گی, پھر آپ جو ہے کسی بھی چیز کی تصدیق کر سکتے ہیں. صرف ریلیجس پرسپیکٹو سے آپ کسی بھی چیز جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. اس کے بعد آ جاتے ہیں سائنٹیفک میتھڈ, بیسز آف ماڈرن انکوائری اینڈ آلسو پریکٹیکل امپلیکیشن. بہت ساری چیزوں کو پریکٹیکلی جو ہے وہ امپلیمنٹ کیا گیا. نیویگیشن جو ہے وہ بہت زیادہ امپروو ہوئی اور میڈیکل ایڈوانسمنٹ ہوئی, ٹیکنالوجی امپروو ہوئی. اور کلچرل امپیکٹ کیا ہوا کہ اٹ انسپائرڈ دا انلائٹمنٹ اینڈ آئیڈیاز آف دا ریزنز, انڈیویجول رائٹس اینڈ آلسو پروگریس. سو انلائٹمنٹ کا آغاز ہوا, اور انلائٹمنٹ کیا تھی؟ اٹ بلڈ اپون دا آئیڈیاز آف دا سائنٹیفک ریولیوشن. دا یوز آف دا لاجک, ریزن اینڈ دا سائنٹیفک میتھڈ فرام دا سائنٹیفک ریولیوشن پیڈ دا وے فار دا انلائٹمنٹ تھنکرز. انلائٹمنٹ کیا تھا کہ آپ ہر چیز کو کوشچن کریں, آپ کے پاس ریزن ہونا چاہیے, آپ کے پاس لاجک ہونا چاہیے. وداؤٹ اینی لاجک, وداؤٹ اینی ریزن آپ کی بات جو ہے اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. سو واٹ از انلائٹمنٹ؟ اے کلچرل اینڈ انٹلیکچوئل موومنٹ ان یورپ ڈیورنگ دا 17th اینڈ 18th سینچری. سو آپ دیکھیں کہ رینائسنس, ریفارمیشن, سائنٹیفک ریولیوشن کے بعد جو ہے کیا ہوا, انلائٹمنٹ کے دور کا آغاز ہوا. اس کے کی فیچرز کیا تھے کہ ریزن ان دی پرائمری ٹول آف انڈرسٹینڈنگ دا ورلڈ, key to discover the truths about the world and the life, liberty and prosperity and fundamental rights. So یہ تمام چیزیں جو ہے اس کے اوپر ہیومن رائٹس کی بات ہوئی, انڈیویجول رائٹس کی بات ہوئی, اور اس کے علاوہ ایویڈنس بیسڈ ریزننگ جو ہے اس کے بارے میں بھی انلائٹمنٹ جو ہے یہ اس کے کی فیچرز میں سے ایک ہے. اس کے علاوہ نیو آئیڈیاز کو, پالیٹکس کو اور ریلیجن کو جو ہے اور سوسائٹی کو جو ہے وہ اسٹیبلش ان بلیفس کے اوپر کیا گیا کہ پالیٹکس جو ہے اس کے اندر بھی لوگوں کے جو ہے وہ مرضی شامل ہونی چاہیے, آئیڈیاز جو ہیں وہ شامل ہونے چاہیے. پھر اس کے علاوہ ہیومن بلیفس جو ہیں ان کی پروگریس ہوئی اور سوسائٹی جو ہے اس سے امپروو ہوتی چلی گئی. فریڈم آف ایکسپریشن جو ہے, کیونکہ پہلے لوگوں کو اپنی بات کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوتی تھی, ایوری تھنگ واز اراؤنڈ دا ریلیجن. سو لوگوں کے پاس اب یہ اجازت تھی ان کو کہ وہ اپنی بات کو ڈسکس کر سکیں اور اپنے آئیڈیاز کو فریلی جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کریں. سو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج جو ہم نے تھرڈ پوائنٹ پڑھا, وٹ واز دا سائنٹیفک ریولیوشن, it ultimately led to the enlightenment. اور enlightenment کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کس طریقے سے انڈسٹریل ریولوشن کا آغاز ہوگا. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ there is no stopping, ڈیولپمنٹ جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. اور یہ کس لیے ہو رہی ہے کہ جب لوگ اپنے لیے سٹینڈ لیتے ہیں اور جب لوگ کرٹیکلی تھنک کرتے ہیں, جب لوگ غلط چیز کو غلط کہتے ہیں, تو پھر کیا ہوتا ہے, پھر بہتری آتی چلی جاتی ہے. سو آج کے لیکچر میں ہم نے سائنٹیفک ریولوشن کو پڑھا, ہم نے ڈفرنٹ ریولوشنز جو ہیں اور ڈیولپمنٹس جو ہیں ان کو 16th 17th سینچری ان کو بھی ڈسکس کیا. سو فار پریکٹس یو کین ڈاؤن لوڈ دس ورک شیٹ فرام دا ڈسکرپشن باکس بلو دس ویڈیو, اور یو کین گیٹ اٹ پرنٹ فرام بائی ٹیچر. پاز the video and quickly finish the worksheet. I hope everybody has finished the worksheet. So my dear students, for your homework, you will discuss that how the scientific revolution shaped the modern world and research one scientific from the period and create a one page biography of it. ایک scientist کو آپ پکڑیں گے, let's suppose آپ گلیلیو کو لے لیں یا کیپلر کو لے لیں, اور ان کے اوپر جو ہے وہ آپ ان کے ٹائم پیریڈ کو ڈسکس کریں گے اور ان کی بایوگرافی لکھیں گے کہ ہاؤ دے اسٹارٹیڈ. اس کو آپ ریسرچ کر سکتے ہیں. سو یو ول آلسو فائنڈ اٹ اے ویری فن اسائنمنٹ. آئی ہوپ یو ہیو انجوائے ٹوڈیز لیسن. اسٹے سیف. تھینک یو سو مچ اینڈ ہیو اے گڈ ڈے. اللہ حافظ.